बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूनिटी न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर रेंचन। नाज़रीन किराम, खत्ते की और मुल्क की बदलती सूरत हाल के हवाले से आपको आगाह रखते हैं। इसी सिलसिले में आज हम बात करेंगे तुर्की इसराइल ताल्लुकात के हवाले से ख़ुद को अर्तगुल गाजी समझने वाले तुर्क सदर तय्यिप रजब उर्दगान की मुनाफिकाना पॉलिसी और उनकी गद्दारी अब आयां हो चुकी है, उनकी हकीकत खुल के सामने आ चुकी है। इसराइली सदर की दौरे तुर्की के बाद तुर्की के अंदर अवामी क्या रद्दामल रहा, फ़लस्तीन की जानिब से फ़लस्तीनियों का रद्दामल क्या था, और इसके अलावा अरब लीग ने इसराइल के हवाले से एक इंतहाई अहम बयान दिया है, वो क्या है, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिएगा ताकि मज़ीद ऐसी खबरें और वीडियोज़ बरवक्त आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन इकराम, खबर की तफसील की जानिब जाने से पहले तुर्क सदर तय्यिप रजब उर्दगान, जो अपने आप को इस्लाम का बड़ा ठेकेदार अलमबरदार समझता है और अर्तगुल गाजी सीरियल को लॉन्च करके ये मुसलमानों के अंदर, मुस्लिम कंट्रीज़ के अंदर ख़ुद को अर्तगुल गाजी समझने लगे हैं और उसकी तरह अपना किरदार पेश करने की ये कोशिश करते रहे हैं, लेकिन उस जानिब जाने से पहले जो मुसलमानों का, कबले अव्वल का, फ़लस्तीनियों का, बैतुल मुक़द्दस का सबसे बड़ा जो दुश्मन है इसराइल, उस इसराइल के सदर जब तुर्की पहुँचते हैं तो उसकी किस तरह वो इस्तकबाल करते हैं, आप ये वीडियो मुलाहजा कीजिए फिर आगे बढ़ते हैं। जी नाज़रीन इकराम, तो ये कोई पहली दफ़ा इसराइली सदर को तुर्की में इस तरह के इस्तकबाल नहीं हुई, बल्कि इससे पहले भी अगर हम देखें तो 2003 में इसराइल के जो सदर थे उन्होंने तुर्की का दौरा किया था, वहाँ पर भरपूर इन्हें इस्तकबाल की गई थी, और फिर तकरीबन 18 साल बाद आज फिर तय्यिप रजब उर्दगान ने तो इसराइली सदर को दावत दी है। और ये इसराइली सदर तुर्की जाने से पहले कुछ एक महीने पहले तकरीबन उन्होंने यूएई का भी दौरा किया है, तो तय्यिप रजब उर्दगान के हवाले से अगर आप कहें या तुर्की का इसराइल के साथ रिलेशन के हवाले से कहें तो तुर्की पहला इस्लामी मुल्क है जिसने इसराइल को तस्लीम किया, न सिर्फ तस्लीम किया बल्कि तजारत के हवाले से भी तुर्की सरफहरिस्त इसराइल के साथ तजारत करने वाले ममालिक में, इनके साथ तआवुन करने वाले ममालिक में, मिलिट्री के हवाले से और दीगर चीज़ों में भी इनका इसराइल के साथ ताउन रहा है, हत्ता इंटेलिजेंस शेयरिंग के साथ साथ बहुत सारी चीज़ों पे तुर्की का इसराइल के साथ मुआहिदे हैं। लेकिन सिर्फ रेटम फोरटिला के वाक़े के बाद थोड़ा सा इसराइल और तुर्की के दरमियान तनाव हुई थी, तुर्की ने अपना सफारती अमले को वापस बुला लिया था, लेकिन उसके बाद फिर चीज़ें वापस अपने पहले की जानब आम रूटीन में वापस आ गई थी। लेकिन और इस वक्त जो इसराइली सदर को दौरा करवाया तुर्की ने, ये मौका इंतहाई अहम है। इस वक्त दुनिया एक हसास वक्त में, एक हसास उसमें दाखिल हो चुकी है, और इस वक्त इसराइल का तुर्की का यूएई के बाद इसराइल के साथ बढ़कर ताल्लुकात को इस्तवार करना और इनके सदर को वेलकम करना, ये इंतहाई अहम है। एक तरफ रशिया यूक्रेन की जंग है और दूसरी जानिब इधर इसराइल की तरफ भी हिमायतें हो रही है, लिहाजा ये चीज़ें अहम है। लेकिन इस दौरे के बाद अगर हम इसके ऊपर आने वाले असरात मुस्लिम ममालिक में और मुसलमानों ने इसके ऊपर क्या रद्दामल दिखाया, ख़ुद फ़लस्तीनियों ने क्या रद्दामल दिखाया, बल्कि ख़ुद तुर्की के हवाले से अगर हम बात करें तो सख्त रद्दअमल का सामना रहा है। तुर्की के मुसलमानों ने भी इसराइली सदर की जो दौरा है इसके खिलाफ भरपूर उन्होंने एहतजाज किया है, तुर्की के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहरे हुए हैं, न सिर्फ मुजाहरे बल्कि वहां पर तय्यिप रजब उर्दगान के खिलाफ नारेबाजी के साथ साथ इसराइली परचम को नजर आतिश भी की गई है। न सिर्फ ये बल्कि फलस्तीन समेत दीगर ममालिक में भी इस दौरे के हवाले से सख्त प्रोटेस्ट और एहतजाज किया गया है। इसकी ताज़ा मिसाल खुद
ترکی کے اخبار کل کی تاریخ کی، یعنی اگر 10 تاریخ کی ہم ترکی کے اخبار دیکھیں، اس اخبار کا نام ملی گیزٹ ہے، جس نے جو اپنی سرخی ہے اس دورے کے حوالے سے کس طرح کور کیا ہے اس دورے کو اور یہ کس طرح دیکھتے ہیں، چونکہ اخبارات عوام کی ترجمانی ہوتی ہے، وہ عوام کے اور اس دورے کو مد نظر رکھتے ہوئے اس طرح کی جو خبر ہے اس کو بیان کرتے ہیں، لہٰذا اس اسرائیلی صدر کے بیان کو وہ اس طرح لکھتا ہے کہ فلسطینی بچوں کے قاتل ترکی پہنچ گئے ہیں، صدر اردغان نے فلسطینی عوام اور بچوں کے قاتل صہیونیوں کو بھائی قرار دے کر فلسطینیوں کے زخم پر نمک چھڑک دیا ہے۔ ترکی کا ملی گزٹ اخبار، ترکی کی جو سعادت پارٹی کا اسلامی اخبار ہے، اس اخبار نے جو اس کی کوریج کی ہے یہ اس طرح کی ہے کہ جو فلسطینی بچوں کے قاتل ہے اسے ترکی بلایا گیا ہے اور ترک صدر نے اسے اپنا بھائی قرار دیا ہے، لہٰذا قاتل انقرہ پہنچ گیا ہے، یہ ایک بڑی ہیڈنگ کی صورت میں انہوں نے پبلش کی ہے۔ اس کے علاوہ جو غیر سرکاری جو ادارے ہیں انہوں نے بھی ترکی کے اس صدر کے دورے، اسرائیلی صدر کے دورے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، اور جو جس طرح اردغان نے اس کی میزبانی کی ہے اسے اس اقدام کو ظالمانہ قرار دیا ہے، احمقانہ قرار دیا ہے، اور فلسطین کے ساتھ غداری کرتے ہوئے فلسطینیوں کے زخموں پر نمک چھڑکنے کے مترادف قرار دیا ہے۔ دوسری جانب اگر ہم فلسطین میں دیکھیں تو فلسطین میں بھی سخت پروٹیسٹ ہوا ہے اس حوالے سے، اور فلسطین کی جو جتنی بھی تنظیمیں ہیں خصوصاً مقاومتی جو تنظیمیں ہیں، حماس ہے، اسلامک جہاد ہے، ان سب نے بھی اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ فلسطینیوں کا کہنا ہے کہ ترک صدر طیب رجب اردغان کی پالیسی بھی نفاق پر مبنی ہے اور وہ مسلمانوں کو گمراہ کر رہے ہیں، اردغان حقیقت میں خطے میں اسرائیل کے حامی اور امریکی اسرائیلی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، یعنی اب تک جو فلسطینی اردغان کے فلسطین کے سپورٹ میں جو یہ بیانات دیتے آ رہے تھے اور بعض اوقات تھوڑے بہت جو سپورٹ کرتے تھے اس پہ یہ لوگ خوش تھے، لیکن آج انہوں نے کھل کر اس بات کا اظہار کیا ہے کہ ترکی منافقانہ رویہ اپنا رہے ہیں اور یہ خطے میں امریکہ اور اسرائیل کے مفاد کے لیے کام کر رہے ہیں، ان کی تحفظ کے لیے یہ ورک کر رہا ہے، لہٰذا یہ انتہائی اہم اسٹیٹمنٹ تھا فلسطینیوں کی جانب سے، اور خود ترکی کے جو لوگ ہیں انہوں نے مظاہرے کر کے، اخبارات نے جس طرح اس کی کوریج کی یہ بھی اس غم و غصے کا اظہار ہے۔ اس کے علاوہ عرب لیگ کے حوالے سے، عرب لیگ کا ایک اہم بیان آیا ہے، عرب لیگ کے جو سیکرٹری جنرل ہے احمد ابو الغیظ نے سی ٹی بی ٹی کے عہدیدار رابرٹ فلائٹ سے ملاقات کی، اس ملاقات میں ان کا کہنا تھا کہ مغربی ایشیا کے ایٹمی اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے اسلحوں سے پاک ہونے کا نعرہ اس وقت عملی ہوگا جب صہیونی حکومت یعنی اسرائیلی حکومت این پی ٹی میں شامل ہو اور اس کی جوہری تنصیبات کی کڑی نگرانی ہو۔ ان کا کہنا ہے جب تک اسرائیل این پی ٹی کا پر دستخط نہیں کرتے، اس کا حصہ نہیں بنتے، اس خطے میں امن امان ممکن نہیں ہے، اس خطے کو جنگ کے خطرات سے بچانا ممکن نہیں ہے، اسلحوں کا پھیلاؤ، اسلحوں کی فروخت سے پاک کرنا یہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ اسرائیل این پی ٹی پر دستخط نہیں کرتے۔ یہ عرب لیگ جو عرب یونین ہے ان کے سیکرٹری جنرل کا یہ بیان ہے، اور یہ ایک اہم بیان ہے عرب یونین کی جانب سے، لہٰذا خطے کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے مزید آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں اپنی آرا کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔